अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आज की इस मजलिस में मग़फ़िरत के बारे में बतलाया जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला ने मग़फ़िरत का ऐलान फरमाया है और मग़फ़िरत के बारे में कुरान करीम में अल्लाह ताला का इरशाद है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सारिऊ इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्दुहस्समावातु वल अर्द उइद्दत लिलमुत्तक़ीन। इस आयत करीमा में अल्लाह तबारक व तआला ने सारे इंसानों से मुखातबत फरमाई कि सब के सब दौड़ो, सारिऊ सब मिलकर दौड़ो, कंपटीशन करो, मुकाबला करो और एहतमाम करो दौड़ने का। किस तरफ? सारिऊ इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम, अपने रब के मग़फ़िरत की तरफ दौड़ो, व जन्नतिन और ऐसी जन्नत की तरफ दौड़ो, अर्दुहस्समावातु वल अर्द, जिसकी चौड़ाई जमीन और आसमान की चौड़ाई है। उइद्दत लिलमुत्तक़ीन, ये जन्नत अल्लाह ताला ने मुत्तकी लोगों के लिए बनाई है। मग़फ़िरत के माना है सत्रुज़्ज़ुनूबि वल मुआख़ज़ति बिहा, गुनाहों पर पर्दा डालना और उसका मुआख़ज़ा न करना, उसकी पकड़ न करना। मग़फ़िरत ये बहुत ज़बरदस्त अल्लाह ताला की तरफ से इनाम है। मग़फ़िरत के बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में जा बजा इसका जिक्र फरमाया है कि इंसान बगैर मग़फ़िरत के कामयाब नहीं हो सकता है। अल्लाह ताला हर गुनाह को माफ़ फरमाएंगे लेकिन शिर्क को माफ़ नहीं फरमाएंगे। कुरान करीम में एक जगह अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु अन युशरक बिही व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। फरमाया अल्लाह तबारक व तआला शिर्क को माफ़ नहीं फरमाएंगे और शिर्क के अलावा जो भी गुनाह है अल्लाह उसको माफ़ फरमाएंगे। इस आयत करीमा में अल्लाह तबारक व तआला ने मग़फ़िरत का ऐलान फरमाया है। बल्कि इस आयत का मतलब ये भी है कि अगर मुशरिक भी अगर गुनाहों की माफ़ी चाहता है अल्लाह ताला उसके भी गुनाहों को माफ़ फरमाएंगे, क्योंकि एक जगह कुरान करीम में अल्लाह ताला बयान फरमाते हैं, इन्नल्लाह यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब जमीआ, अल्लाह तबारक व तआला सारे के सारे गुनाहों को माफ़ फरमाते हैं। मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला की सिफात में है गफ़्फ़ारुज़्ज़ुनूब, गुनाहों को बार बार माफ करने वाला। एक जगह कुरान करीम में फरमाया गाफिरुज़्ज़म्बी, गुनाहों को माफ करने वाला। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, अल्लिमनी या रसूल अल्लाह, अल्लिमनी दुआअन अदउ बिही फी सलाती। इरशाद फरमाया, ऐ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे कोई ऐसी दुआ बतलाइए जिसको मैं अपनी नमाज में पढ़ा करूं, नमाज में दुआ किया करूं। हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल, ऐ अबू बकर कहो, अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ्सी ज़ुल्मन कसीरा वला यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब इल्ला अंता फ़ग़फ़िरली मग़फ़िरतम मिन इंदिका वरहमनी इन्नका अंतल गफ़ूरुर रहीम। माशाअल्लाह, ये दुआ हम हर नमाज में पढ़ते हैं और इस दुआ को दुआ मासूरा से हम ताबीर करते हैं। ये दुआ बहुत जामे दुआ है। इस दुआ में बंदा अपने रब से अपने गुनाहों की माफ़ी चाहता है। अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ्सी ज़ुल्मन कसीरा, ऐ अल्लाह मैंने अपनी जान पर बहुत ज़्यादा जुल्म किया। बंदा कहता है, वला यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब इल्ला अंता,
اے اللہ مجھے پورا یقین ہے کہ گناہوں کو آپ ہی معاف فرماتے ہیں. وَلَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ گناہوں کو نہیں معاف فرماتے ہیں الا انت مگر آپ ہی. وَلَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ الا انت اے اللہ آپ ہی ہمارے گناہوں کو معاف فرمانے والے ہیں. فَاغْفِرْ لِي مَغْفِرَةً مِّنْ عِنْدِكَ اے اللہ میری مغفرت فرما. مغفرۃ من عندک اپنے فضل سے اپنے کرم سے میری مغفرت فرما. وارحمنی اے اللہ مجھ پر رحم کا معاملہ فرما. فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم اے اللہ بے شک آپ بڑے بخشنے والے اور بڑے رحم کرنے والے ہیں. میرے محترم بزرگ دوستو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو دعائیں مغفرت کی دعائیں بتلایا کرتے تھے. ایک دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اللہم مغفرتک اوسع من ذنوبی ورحمتک ارجع عندی من عملی. اے اللہ مغفرتک تیری مغفرت اوسع من ذنوبی میرے گناہوں سے زیادہ وسیع ہے. اللہم مغفرتک اے اللہ تیری مغفرت اوسع من ذنوبی میرے گناہوں سے زیادہ وسیع ہے. اس کے آگے فرمایا وَرَحْمَتُكَ أَرْجَى عِنْدِي مِنْ عَمَلِي تیری رحمت ارجا زیادہ امید افزا ہے عندی میرے پاس من عملی میرے عملوں سے زیادہ مجھے تیری رحمت پر امید ہے، تیرے رحمت کی امید ہے. وَرَحْمَتُكَ أَرْجَى عِنْدِي مِنْ عَمَلِي یہ دعائیں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو بتلایا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو استغفار کی فضیلت بتلایا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے، فرماتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا طوبى لمن وجد فی صحیفته استغفارا کثیرا بڑی خوبی ہے، بڑی خوشخبری ہے اس شخص کے لیے جس کے نام اعمال میں استغفار کی کثرت ہو. ایک جگہ حدیث میں آیا ہے یوم القیامتی کا لفظ بھی آیا ہے کہ بندہ کل قیامت کے دن اس کے نام اعمال میں استغفار کی کثرت دیکھے گا تو اس کو یہ خوشخبری دی جائے گی طوبى لمن وجد فی صحیفته استغفارا کثیرا یوم القیامہ. واقعتاً ہم تمام کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں استغفار کی کثرت کرنا چاہیے. اور استغفار کے بارے میں قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں استغفروا ربکم انہ کان غفارا اے بندو استغفروا ربکم اپنے رب سے گناہوں کی معافی چاہو. انہ کان غفارا اللہ وہ جو گناہوں کو معاف فرمانے والا ہے. میرے محترم دوستو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں خود آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 70 مرتبہ استغفار پڑھا کرتے تھے. 70 مرتبہ. امت کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ اللہ کے دربار میں گناہوں کی معافی چاہے، استغفار کی کثرت کرے. اور اللہ کے نبی نے فرمایا استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. استغفر اللہ ربی میں اپنے گناہوں کی بخشش چاہتا ہوں اللہ سے جو میرا رب ہے. من کل ذنب ہر گناہ سے، واتوب الیہ اور میں اسی کے دربار میں توبہ کرتا ہوں. اسی طریقے سے دوسرا بھی استغفار ہے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ.
غرض یہ کہ ہم استغفار کی کثرت رکھے، زیادہ سے زیادہ استغفار پڑھے، اپنے گناہوں کی اللہ کے دربار میں معافی چاہے۔ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو اور تمام امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو استغفار کی کثرت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔